Dear students, Assalamu alaikum and welcome back to online classes of plant physiology with the discussion of phytohormones और plant hormones. हम साइटोकाइनिन्स की बात कर रहे थे और पिछली वीडियो में हमने साइटोकाइनिन्स की डिस्कवरी या हिस्ट्री की बात की थी. अब हम बात को आगे बढ़ाते हैं और इस वीडियो में ख़ास तौर पे हम साइटोकाइनिन्स के हवाले से उनका स्ट्रक्चर देखते हैं या उसकी बात करते हैं. अब अगर आपको याद हो कि पिछली वीडियो में हमने वीडियो के आखिर में जो बात की थी कि जो प्लांट्स में नेचुरली अकरिंग साइटोकाइनिन है उसको एक ट्रिवियल नेम, कॉमन नेम ज़ियाटिन दिया गया है. तो अब हम इसी ज़ियाटिन की या जो नेचुरली अकरिंग साइटोकाइनिन्स हैं, क्योंकि जो ओरिजिनली डिस्कवर्ड साइटोकाइनिन था काइनेटिन, तो ये बेसिकली एक बाई प्रोडक्ट है डीएनए के डीके की. जब डीएनए पुराना हो जाता है उसकी डीके होती है तो उससे फिर ये N6 फॉस्फोराइल ये जो प्रोडक्ट बनती है एडेनिन की, तो उसको हम काइनेटिन कहते हैं. तो ज़ाहिर है साइंटिस्ट को ये चीज़ नहीं चाहिए थी और वो नेचुरली अकरिंग इसकी तलाश में थे. तो उसमें ज़ियाटिन जो है वो मेजर एक साइटोकाइनिन है और इसका वैसे भी स्ट्रक्चर भी ज़ियाटिन का वो क्या है, वो काइनेटिक से काफ़ी मिलता जुलता है. और दोनों में यानी जैसा कि हमने हिस्ट्री में देखा था कि दोनों ये ज़ियाटिन भी और काइनेटिन भी ये दोनों क्या हैं, दे आर एडेनिन डेरिवेटिव्स या अमीनोप्यूरिन डेरिवेटिव्स हैं. तो इसलिए इनका जो मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है वो क्या है, वो दोनों का काफ़ी एक दूसरे के साथ सिमिलर है या मिलता जुलता है. इन दोनों कंपाउंड्स में यानी कि काइनेटिन और ज़ियाटिन में अगरचे इनकी जो साइड चेन्स हैं वो डिफरेंट है. यानी एक बेसिक एडेनिन है और उसके बाद आपको पता है कि एडेनिन के साथ ये छोटी सी रिंग एक अटैच है साइड चेन. तो अगरचे इनकी अब इसके साथ जो साइड चेन है वो इन दोनों में डिफरेंट है. अब ये एक बेसिक एडेनिन का स्ट्रक्चर है. अगली स्लाइड्स में हम ये स्ट्रक्चर भी देखेंगे. लेकिन यह है कि साइड चेन के डिफरेंट होने के बावजूद दोनों में जो साइड चेन्स हैं वो एक ही नाइट्रोजन के साथ अटैच हैं और वो है नाइट्रोजन जो 6th इस पे है. जो सीक्वेंस में जो नंबरिंग होती है एडेनिन की, तो उसमें जो छठे नंबर पे जो नाइट्रोजन है उसके साथ ये दोनों साइड चेन्स अटैच है. अगरचे ये जो साइड चेन्स हैं ये क्या है, ये दोनों डिफरेंट हैं. अब हम ज़ियाटिन की बात कर रहे हैं तो ज़ियाटिन की जो साइड चेन है उसमें एक ख़ास बात यह है कि इट कंटेन्स अ डबल बॉन्ड. तो अक्सर डबल बॉन्ड में ये चीज़ देखी गई है कि डबल बॉन्ड के साथ वाले जो उसके साथ जो अटैच मॉलिक्यूल्स होती हैं या एटम्स होती हैं तो वो आमतौर पे इन दो फार्म्स में एग्जिस्ट कर सकते हैं. ये केमिस्ट्री में या बायोकेमिस्ट्री में कॉमन ये आता है सिस और ट्रांस. अब यहाँ पे हमने इसको नहीं डिस्कस करना कि जी सिस क्या होता है और ट्रांस क्या होता है, लेकिन यह कि डबल बॉन्ड के आसपास जब ये मॉलिक्यूल्स होते हैं तो वो दो कन्फिग्रेशन में, मसलन ये डबल बॉन्ड है और इधर सी है, तो फॉर एग्ज़ाम्पल ये साइड चेन है तो एक में ये यहाँ पे होगी तो फॉर एग्ज़ाम्पल दिस इज़ सिस, तो दूसरे में इसी सी का जो ये OH है वो इस साइड पे होगा. तो पहले वाला जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया सिस है तो ये क्या होगा, ये फिर ट्रांस हो जाएगा. तो इस किस्म की उनकी जो अरेंजमेंट होती है वो मॉलिक्यूल्स की डिफरेंट होती है डबल बॉन्ड में. तो ज़ियाटिन भी इसकी दो फार्म्स हैं, एक ट्रांस है और दूसरी सिस है या सिस और ट्रांस. अब हायर प्लांट्स में जो ज़ियाटिन पाई जाती है वो दोनों फार्म्स उसकी पाई जाती हैं. उसकी सिस फार्म भी पाई जाती है और उसकी जो ट्रांस फार्म है वो दोनों पाए जाते हैं. और ये दोनों क्या हैं, दे आर इंटर कन्वर्टेबल. यानी सिस जो है इट कैन बी कन्वर्टेड टू ट्रांस एंड ट्रांस कैन बी कन्वर्टेड टू सिस. उसमें ये एंजाइम है ज़ियाटिन आइसोमेरेस. तो आइसोमेरेस एंजाइम या आइसोमेरेस ये इन दोनों को इंटर कन्वर्ट करता है, इसको इसमें और इसको इसमें कन्वर्ट करता है. सो दे आर इजीली कन्वर्टेड. अब इसमें ये जो दो फार्म्स हैं सिस और ट्रांस, तो अभी हम देखते हैं कि इसमें जो ट्रांस फार्म है वो ज़्यादा एक्टिव है और ये आपके सामने इनका केमिकल स्ट्रक्चर. तो आप देख रहे हैं ये रेगुलर एडेनिन का स्ट्रक्चर है, दो रिंग्स हैं इसमें. तो इन दोनों में आप देख रहे हैं कि ये ट्रांस ज़ियाटिन है, ये आप देख रहे हैं ये ट्रांस है और ये सिस है. तो आप देखें ये यहाँ पे अब दिस इज़ द साइड चेन.
اب یہ سائڈ چین جو ہے وہ ٹرانس کی ہے اور یہ سائڈ چین جو ہے وہ سس کی ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ دونوں کی سائڈ چینز ایک ہیں. ڈبل بانڈ کے ساتھ یہ جو مالیکیولز ہیں یا یہ جو گروپس ہیں آپ دیکھ رہے ہیں ان کی ارینجمنٹ وہ ٹرانس اور سس میں آپ دیکھ رہے ہیں ڈیفرنٹ ہے. یہاں پہ CH2OH. اب اس کو ہم یوں ویسے صرف سمجھنے کے لیے یا جیسے ہمارے سامنے یہ ڈائیگرام بنی ہوئی ہے تو ہم اس کو یوں کہہ سکتے ہیں کہ جی یہ اوپر ہے CH2OH اور جو میتھائل گروپ ہے وہ نیچے ہے. اس میں CH2OH جو ہے وہ نیچے ہے اور میتھائل گروپ اوپر ہے. تو اس کنفیگریشن کی وجہ سے پھر اس میں کیا ہے یہ دو فارمز بن جاتی ہیں. سو دس از ٹرانس اینڈ دس از سس. تو یہ ان کا کیمیکل سٹرکچر ہے اور یہ ان کا ایکچوئل نیم ہے جیسے ہم نے پچھلی ویڈیو میں بھی دیکھا تھا کہ 6,4 ہائیڈراکسی 3 میتھائل بیوٹوئنائل امینو پیورین. تو یہ اس کا کیمیکل نیم ہے اور اس کا جو ٹریویل جو عام یا کامن جو نیم ہے وہ کیا ہے دیٹ از زیٹن. تب اس کے بعد جیسے ابھی بات ہو رہی تھی کہ ٹرانسفارم جو زیٹن کی ہے یہ زیادہ ایکٹیو ہے. جو ہم بایولوجیکل ایسیز کرتے ہیں اس کی ایسیز کے بارے میں اگر آپ کو یاد ہو ہم نے آکسین میں بھی بات کی تھی. وہ جو اس کی ہم ایک پریپریشن بناتے ہیں جس کو پھر ہم اس کی کوانٹٹی اور اس کے ایفیکٹس وغیرہ کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے. تو بہرحال وہ ہم نے یہاں پہ ایسے کو یہاں پہ ڈسکس نہیں کرنا. لیکن یہ چیز سائنٹسٹ نے نوٹ کیا کہ جو ٹرانسفارم ہے وہ بایولوجیکل ایسیز میں زیادہ ایکٹیو ہے. لیکن یہ نہیں ہے کہ سس فارم جو ہے وہ بیکار ہے, اس کے بھی اپنے رولز ہیں. لیکن جو موسٹ ایکٹیو فارم ہے اٹ از دی ٹرانس فارم. اب زیٹن جیسے ہم نے پچھلی ہسٹری والی ویڈیو میں دیکھا تھا کہ پہلے اینڈوسپرم میں اور امیچور اینڈوسپرم کس کا میز کا اس میں زیٹن کو ڈسکور کیا گیا تھا. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ زیٹن آپ کو صرف اور صرف میز کے امیچور اینڈوسپرم میں ملے گا. یہ کیا ہے فاؤنڈ ان مینی پلانٹس. اس کے علاوہ نہ صرف پلانٹس بلکہ بیکٹیریا میں بھی زیٹن پائی جاتی ہے. کہنے کی بات یہ ہے کہ یہ جو زیٹن ہے یہ صرف میز کے امیچور اینڈوسپرم تک محدود نہیں ہے بلکہ پلانٹس میں پائی جاتی ہے. اور یہ سب سے زیادہ پائے جانے والی موسٹ پریولنٹ سب سے زیادہ پائے جانے والی سائٹوکائنین ہے. یعنی سائٹوکائنینز اور بھی ہیں لیکن یہ جو زیٹن ہے یا اس کی ٹرانس یا سس فارم یہ سب سے زیادہ آپ کو ہائر پلانٹس کے اندر ملیں گے. لیکن دوسرے سبسٹیٹیوٹیڈ امینو پیورینز بھی پائے جاتے ہیں اینڈ دے آر آلسو سائٹوکائنینز اور یہ مختلف پلانٹس اور بیکٹیریا سے آئسولیٹ کیے گئے ہیں. تو جو موسٹ کامن ہے یا جو سب سے زیادہ پائی جانے والی سائٹوکائنین ہے وہ زیٹن ہے. لیکن صرف زیٹن ہی موسٹ کامن نہیں ہے بلکہ دوسری سائٹوکائنینز بھی پلانٹس اور بیکٹیریا سے آئسولیٹ کی گئی ہیں. آخر میں ہم زیٹن اور جو کائنیٹن ہے ان دونوں کا سٹرکچر دیکھ لیتے ہیں. تو یہ دس از ٹرانس زیٹن اور یہ ہے کائنیٹن. تو آپ دیکھ رہے ہیں یہ بیسک ان کا جو سٹرکچر ہے وہ دونوں کا وہی ایڈینین کے 2 رنگز ہیں. اور یہ سائیڈ چین ابھی ہم نے دیکھی ہے اس کی زیٹن کی. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں یہ یہاں پہ ڈبل بانڈ ہے اور ادھر پھر یہ 2 گروپس ہیں اس کے CH2OH اور میتھائل گروپ. تو یہاں پہ میتھائل گروپ ہے اور یہاں پہ وہ CH2OH گروپ ہے. لیکن اس کے برعکس یہاں پہ آپ دیکھیں کہ اس میں یہ ایک رنگ ہے یہاں پہ. اور دوسری خاص بات جو کہ ہم نے پچھلی سلائیڈ میں دیکھی ہے کہ اگرچہ ان دونوں کی سائیڈ چینز ڈیفرنٹ ہیں, یہ زیٹن کی سائیڈ چین ہے یہ کائنیٹن کی سائیڈ چین ہے, بٹ دے آر اٹیچ ٹو دا سیم. آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ ایک ہی جگہ سے وہ جو ہیں اٹیچ ہیں اگرچہ دونوں کی سائیڈ چینز ڈیفرنٹ ہیں. تو یہ اوریجنلی ڈسکورڈ سائٹوکائنین ہے جو کہ آرٹیفیشل آپ اس کو کہہ لیں یا یوں کہہ لیں کہ یہ DNA کی ڈیکے سے پیدا ہوتی ہے, نیچرل نہیں ہے یعنی کہ پلانٹس میں نہیں پائی جاتی اور یہ اس کے مقابلے میں آپ کو پلانٹس کے اندر ملے گی. تو یہ کچھ تھوڑا سا سٹرکچر کے حوالے سے اور سائٹوکائنینز کے حوالے سے کچھ بات ہو گئی. نیکسٹ ویڈیو میں ہم سائٹوکائنین کے جو فزیولوجیکل رولز ہیں یا جو ریسپانسز سائٹوکائنین کریٹ کرتی ہے اس کی ہم بات کریں گے.